अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आज आप लोगों को सिर्फ 2 मिनट में हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सहाबत के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो नाज़रीन चैनल पे जरूर सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में जब मदीने मुनव्वरा में सूखा पड़ा था, उस सूखे में, उस कहद में पूरे मदीने मुनव्वरा में खाने खाने के लिए लोग मोहताज हो गए। तो उस वक्त हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुल्क के शाम से 1000 ऊँटों पर लदा हुआ सामान मुल्क के शाम से मंगवाया था। सोच लीजिए, एक दो ऊँट नहीं, 10-20 ऊँट नहीं, 1000 ऊँटों से लदा हुआ गल्ला मुल्क के शाम से मदीने मुनव्वरा मंगवाया था। और उस वक्त मदीने के जितने बड़े बड़े ताजिर थे, जितने भी बड़े बड़े बिजनेसमैन थे, उन सबों ने मिलकर हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुखातिब होकर बात करने के लिए ये चाहा कि आप जो मुल्क शाम से 1000 ऊँटों से जो लदा हुआ गल्ला मंगवाया है, गल्ला मतलब खाने के लिए जो अनाज होता है, मतलब जरूरत का जितना भी सामान होता है उसको गल्ला कहते हैं। तो सभी तजारतमंदों ने हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मिलकर ये फरमाया कि अगर आप अपने जो माल, आपने जो मुल्क शाम से माल मंगवाया है 1000 ऊँटों का गल्ला, आप अपने माल का मतलब 10 दिरहम के बदले आप मुझसे हमसे 10 दिरहम के माल का आप मुझसे 11 दिरहम ले लीजिए। तो हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया नहीं, मुझे और ज्यादा प्रॉफिट चाहिए। तब फिर ये बिजनेसमैन थे, क्योंकि उस वक्त कहत साली का मौसम था, पूरा कहत पड़ा हुआ था, पूरा सूखा पड़ा हुआ था मदीना मुनव्वरा में। तब सारे बिजनेसमैन ने मिलकर कहा कि देखिए, आप 10 दिरहम के माल का आप हम सभी से 12 दिरहम ले लीजिए, लेकिन मान जाइए। फिर भी हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बोला कि नहीं, मुझे और ज्यादा प्रॉफिट चाहिए, मुझे और कहीं से ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, आप लोग बताइए, आप लोग कहाँ तक आ सकते हैं। फिर सभी बिजनेसमैन, जो मदीने के बड़े बड़े बिजनेसमैन थे, उन सभी ने मिलकर फिर कहा कि अच्छा ठीक है, आपके 10 दिरहम माल का हम आपको फिर से 13 दिरहम देंगे। 10 दिरहम माल के बजाय हम आपको 13 दिरहम देंगे। फिर से हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इनकार कर दिया कि नहीं, मुझे इसमें नहीं प्रॉफिट नजर नहीं आ रहा है। फिर क्या हुआ फिर बात ये हुआ कि अच्छा ठीक है, आप मुझसे 10 दिरहम के बजाय 14 दिरहम ले लीजिए, 10 दिरहम माल का आप हमसे 14 दिरहम ले लीजिए। फिर भी उस वक्त हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बोला कि नहीं, मुझे इसमें प्रॉफिट नजर नहीं आ रहा है, मुझे और ज्यादा प्रॉफिट चाहिए। क्योंकि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सबसे अमीर सहाबा में एक सहाबी हैं। सबसे अमीर सहाबा में, जिसको आज के दौर में बिलियनियर और ट्रिलियनियर बोल सकते हैं, मिलियनियर तो नॉर्मल हो जाते हैं, बिलियनियर बोलते हैं जिसको, वो सहाबा हैं उस जमाने में हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो हुआ क्या कि फिर से सारे बिजनेसमैन ने फिर से मशवरा किया, अपने में आपस में फिर से मशवरा किया और बोला कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि अच्छा ठीक है, आपके 10 दिरहम माल का हम आपको 15 दिरहम देंगे, और इससे ज्यादा हम लोग दे नहीं सकते हैं, क्योंकि दे नहीं सकते, क्योंकि इससे ज्यादा हम लोगों को फिर, क्योंकि माल लेकर फिर इसको सेल भी करना पड़ता है, और ज्यादा महंगे भी बेचेंगे तो फिर माल बिकेगा नहीं, तो इसलिए इससे ज्यादा महंगा हम लोग खरीद ही नहीं सकते हैं। तब उस वक्त हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि ठीक है, आप लोग अगर नहीं खरीद सकते हैं तो कोई बात नहीं, मुझे इससे ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है। फिर के बाद क्या बात हुई, उस वक्त सभी बिजनेसमैन ने उस वक्त बिजनेसमैन ने, बहुत सारे और गैर मुस्लिम भी थे, बहुत सारे यहूदी भी थे उस वक्त। अच्छा बोला, फिर उन्होंने मिलकर कहा अच्छा ठीक है, आप तो ये सामान हम लोग खरीद ही नहीं सकते हैं, फिर भी आप ये बता दीजिए कि आपको कितना प्रॉफिट चाहिए था। तब उस वक्त हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, मुझे 10 दिरहम माल का प्रॉफिट 100 दिरहम चाहिए, मतलब मुझे 10 गुना प्रॉफिट चाहिए, तभी मैं इसको सेल करूंगा। तो उन लोगों का तो दिमाग का बत्ती ही गुल हो गया। जो लोग बड़े बड़े बिजनेसमैन, अपने आप में बड़े बड़े बिजनेसमैन कहला रहे थे, उन लोगों के दिमाग की बत्ती गुल हो गई कि इनको तो 10 गुना प्रॉफिट चाहिए, ये होगा कैसे, ये तो मुमकिन ही नहीं है। तब उस वक्त हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुस्कुरा कर कहा, मैं ये सारा माल, मेरा जो मुल्क शाम से यहाँ तक मदीना मुनव्वरा तक 1000 ऊँटों से भरा हुआ गल्ला जो आया है, इसको मैं अल्लाह की राह में, अल्लाह के लिए तकसीम करूंगा, सदका तो खैरात करूंगा, और अल्लाह ताला इसके बदले मुझे 10 दिरहम के बदले 100 दिरहम का सवाब मुझे अल्लाह ताला अता करेंगे। इसलिए मैं सारे अपने गल्ले को, सारे सामान को, जो ऊँटों से लदा हुआ गल्ला है, सारे गल्ले को, सारे सामान को अल्लाह की राह में तकसीम करूंगा, अल्लाह की राह में सदका तो खैरात कर दूंगा। तो जो जो बिजनेसमैन थे,
چاہے وہ جس بھی دھرم کے، تو اس وقت وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی برا کہنے لگے، کوئی بیوقوف کہنے لگے، کوئی بولے کہ مطلب ان کو آتا نہیں بزنس کرنے کے لیے، یہ تو پتہ ہے ڈبا رہے ہیں اپنے آپ کو، اپنے پاس جو ان کا مال ہے، جو ان کے پاس پیسہ، یہ تو عوام میں لٹا رہے ہیں، ان کا تو اب تو مطلب اپنے اپنے عقل کے مطابق بہت کچھ بولنے لگے۔ تب اسی وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ پورے مدینہ منورہ میں یہ اعلان کر دو کہ جن جن لوگوں کو جو جو سامان چاہیے، آپ کو اپنی ضرورت کے مطابق، چاہے وہ غریب ہو، مسکین ہو، کوئی بھی ضرورت مند ہو، چاہے وہ کوئی بھی کیٹیگری کا انسان ہو، کھاتے کماتا انسان ہو، جس بھی انسان کو جو جو چاہیے وہ یہاں سے آ کر اپنے ضرورت کے مطابق سارا سامان لے کر جا سکتے ہیں، آپ اپنی ضرورت کے مطابق سارا چیز لے کر جا سکتے ہیں۔ تو پورے مدینہ منورہ میں تو آلریڈی پہلے سے ہی قحط پڑا ہوا تھا، اور قحط کے موسم میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا آدمی کے پاس، تو سارے لوگ آئے اپنی اپنی ضرورت کے مطابق سارا سامان لے کر گئے، اور اس وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1000 اونٹوں سے لدا ہوا غلہ سارا کا سارا اللہ کی راہ میں صدقہ تو خیرات کر دیا، بانٹ دیا، اللہ کی راہ میں سپرد کر دیا۔ تو اس بیان کا، اس ذکر کا مین مقصد کیا ہے، آپ لوگوں کو بتانے کا کہ آپ لوگ بھی زندگی میں آپ کی جتنی بھی کیپیسٹی ہے، آپ اللہ کی راہ میں اسی کیپیسٹی کے حساب سے اللہ کی راہ میں صدقہ کریں۔ اللہ کی راہ میں صدقہ کریں گے تو پتہ ہے اللہ تعالیٰ صدقہ تو خیرات کے بدلے میں آپ کے اوپر جو آنے والی بلائیں ہوتی ہیں، آپ کے اوپر جو آنے والی پریشانیاں ہوتی ہیں، وہ ساری بلاؤں کو، ساری پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے دور کر دیتا ہے، ٹال دیتا ہے، چاہے وہ زمینی بلا ہو یا وہ آسمانی بلا ہو یا وہ جسمانی کوئی بیماری ہو یا پھر کوئی روحانی بیماری ہو، وہ ساری بلاؤں کو، پریشانیوں کو، تکلیفوں کو دور کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے۔ تو سامعین، ناظرین، جتنے بھی فرینڈس مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، آپ لوگ بھی اپنی اپنی استطاعت، اپنی اپنی صلاحیتوں کے مطابق آپ سے جو بن سکے، ضرور نہیں ہے کہ آپ 5000 روپیہ بھی خرچ کریں، آپ سے 1 روپیہ بنتا ہے 1 روپیہ خرچ کریں، 10 روپیہ بنتا ہے 10 روپیہ خرچ کریں، 100 بنتا ہے 1000 بنتا ہے، جتنا بن سکے آپ سے، آپ کو پریشانی نہ ہو، صرف آپ کو پریشانی نہ ہو، آپ اللہ کی راہ میں خرچ صدقہ تو خیرات کرنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں نا، اس میں اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالنا شروع کر دیں گے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس لائق سمجھا ہے کہ آپ کو 1 روپیہ یا 10 روپیہ آپ اپنے اللہ تعالیٰ اپنی راہ میں خرچہ کروا رہا ہے آپ سے، تو سمجھیے بہت بڑے خوش نصیب ہیں آپ، کیونکہ اللہ تعالیٰ پتہ اپنی راہ میں خرچ کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کسی چیز کی حاجت نہیں ہے، وہ تو ایک کون سے ساری کائنات کو بنا دیں گے، ایک کون سے، اس دنیا کو نہیں، صرف اس پرتھوی کو صرف نہیں، اس چاند سورج کو نہیں، پوری کائنات کو، جس کے بارے میں انسان کو کیا بڑے بڑے سائنٹسٹ کو پتہ نہیں کہ کہاں سے کہاں تک ہے یہ کائنات، اور یہ کائنات پھیلتا ہی جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو آپ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے 10 روپے 20 روپیہ 1 روپے کے محتاج نہیں ہے، بس اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ہی برکتیں، آپ کے کمائی میں ہی برکتیں ہوں، آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو، اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کو بولتے ہیں کہ صدقہ تو خیرات کرو، غریبوں مسکینوں میں بانٹو، تاکہ میں تم لوگوں کے اوپر سے بلا کو ٹال دوں گا، تمہاری عمر کو لمبا کروں گا، تمہاری عمر میں اضافہ کروں گا، تمہاری جو اوپر جو پریشانی ہے، جو بیماری ہے، ان سبھی کو دور کر دوں گا میں۔ تو ناظرین، آپ لوگ بھی اپنی اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی اپنی صلاحیت کے مطابق اللہ کی راہ میں صدقہ تو خیرات کریں، اور اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ شکر کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی نعمتوں میں جو ہے نا اور بے شمار اضافہ کرتے ہیں۔ شکر کو بھی ضرور پکڑیے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ بھی کیجیے، اور اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی راہ میں خرچ کرنے کے لائق چنا ہے۔ تو ناظرین، اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ لوگوں کو جو بھی میں نے بتایا ہے، امید ہے پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔